वेलकम बैक। आपको बताएं, अमरीकी रियासत यूटा में सदर डोनाल्ड ट्रंप के करीबी साथी समझे जाने वाले क़दामत पसंद रहनुमा चार्ली किर्क कातलाना हमले में हलाक हो गए। FBI ने एक मुश्तबा कातिल पकड़ने का दावा कर दिया है। चार्ली किर्क को उस वक्त फायरिंग का निशाना बनाया गया जब वो यूटा वैली यूनिवर्सिटी में एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। चार्ली किर्क को गर्दन में गोली लगी है। इन्हें तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, ताहम वो जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाक़े पर सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया। ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि चार्ली किर्क की हलाकत सियासी इंतहा पसंदी के खिलाफ क्रैक डाउन किया जाएगा। चार्ली किर्क जैसे अजीम अमरीकियों को नाजियों से तशबीह दी गई। ये बयानिया अमरीका में दहशतगर्दी का बाइस बन रहा है, इसे बंद होना चाहिए। चार्ली के कत्ल के सोग में व्हाइट हाउस समेत दीगर सरकारी इमारतों पर इतवार तक कौमी परचम सरनगू कर दिया गया, जो इतवार तक सरनगू रहेगा। डेमोक्रेटिक पार्टी की कमला हैरिस ने भी चार्ली किर्क के कत्ल की मजम्मत की है। FBI ने पकड़े गए कातिल की शनाख्त जाहिर नहीं की है। रेनाला खुर्द में दो माल बरदार गाड़ियों में तसादुम, इंजन और मुतादिद बोगियां रेलवे ट्रैक से उतर गईं। एक ट्रेन का असिस्टेंट ड्राइवर जाँ बहक, ड्राइवर समेत 2 अफराद जख्मी। रेलवे हुकाम के मुताबिक हादसा उस वक्त पेश आया जब पहले गुजरने वाली माल गाड़ी की 4 बोगियां अचानक अलग हो गईं। पीछे से आने वाला इंजन इनसे टकराकर उलट गया। जोरदार धमाके के नतीजे में अकब से आने वाली दूसरी गाड़ी का इंजन भी अलग होने वाली बोगियों से जा टकराया। तसादुम के बायस इंजन और मुतादिद बोगियां रेलवे ट्रैक से नीचे जा गिरी। हादसे में जाँ बहक होने वाले असिस्टेंट ड्राइवर इम्तियाज की लाश मिल गई। हादसे के बाद लाहौर कराची अप एंड डाउन रेलवे ट्रैक पर ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई। दरिया चनाब में दरिया सतलुज के सैलाबी रेलों से जलालपुर पीरवाला शहर को महफूज रखने के लिए उट शरीफ रोड, अलमारूफ गिलानी रोड पर इंतजामिया की जेर निगरानी शिगाफ डाल दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान का कहना था कि इस इकदाम का मकसद सैलाबी पानी का दबाव कम करना और शहर को मुमकिन तबाही से बचाना है। इंतजामिया के मुताबिक गिलानी रोड पर डाले गए शिगाफ से पानी का रुख बहादुरपुर और बस्ती लांग की तरफ मोड़ दिया जाएगा, जिससे जलालपुर शहर पर सैलाब का बराह रास्त खतरा कम हो जाएगा। ABN न्यूज़ की खबर पर एक्शन। जलालपुर पीरवाला में सैलाब मुतासरीन से लूट मार करने वाली कश्ती माफिया की खबर पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का फौरी नोटिस। सैलाब मुतासरीन से जायद किराया वसूल करने वाले कश्ती मालिकान गिरफ्तार। जलालपुर पीरवाला में सैलाब मुतासरीन प्राइवेट कश्ती मालिकान के इस्तेहसाल का शिकार हो रहे थे। ABN न्यूज़ की रिपोर्ट पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने फौरी एक्शन लेते हुए मुतासरा इलाकों का दौरा किया और प्राइवेट कश्तियों के इजाफी किरायों पर सख्त नोटिस लिया। वज़ीर आला ने हिदायत की है कि तमाम प्राइवेट कश्तियों को हुकूमत अदायगी करेगी और ये कश्तियां जिले इंतजामिया की निगरानी में चलाई जाएंगी। कश्ती मालिकान की जानिब से मुतासिरीन को लूटने वालों के खिलाफ कार्रवाई का भी हुक्म दिया गया है और वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा कि सैलाब की आड़ में अवाम का इस्तेहसाल किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सैलाब का पानी अपने साथ बहुत सारी उम्मीदें और ख्वाब भी बहा कर ले गया। जलालपुर पीरवाला में दरिया चनाब और सतलुज के सैलाब से दर्जनों मौज़ाजात ज़ेरे आब आ गए। हज़ारों लोग सैलाबी पानी में फंसे हुए हैं। शहरियों का कहना है कि बड़ी तादाद में लोग पानी में फंसे हुए हैं। नवाही इलाका सुपर बंद टूटने से सैकड़ों घर और हज़ारों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेरे आब आ गईं। शहर के बंद के करीब पानी जमा होने से खतरा मजीद बढ़ गया। सैलाबी पानी के दबाव और बंद टूटने के बाद जलालपुर पीरवाला शहर में भी पानी दाखिल होने के खतरे के पेश नज़र लोगों ने अपने घरों के दरवाजों पर बंद बना दिए। मुकामी इंतजामी की जानिब से इमदादी सरगर्मियां जारी हैं, जबकि भारी मशीनरी के जरिए जलालपुर शहर के बंद को मजबूत किया जा रहा है। इंतजामिया का कहना है कि किसी भी सूरत में शहर में पानी दाखिल नहीं होने दिया जाएगा और हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम वसाइल बरूएकार लाए जा रहे हैं। तहद निगाह पानी ही पानी। जलालपुर पीरवाला में सैलाब में फंसे अफराद बेबसी की तस्वीर बन गए हैं। पानी में डूबी बस्तियों में दर्जनों अफराद फंसे हुए हैं। जलालपुर पीरवाला में आर्जी बंद टूटने के खौफ से शहरियों ने घरों के सामने अपनी मदद आप के तहत कई फीट तक कागज और मिट्टी की हिफाजती दीवारें बना दी हैं। गरीब बंदे, ना हमारा मकान बचा है, ना हमारा कुछ भी नहीं बचा है। हमारा हार चार रोल गई, हार चार विनीज गई, माल ढांढा बंदे एक बने यतीम पुत्र खड़े थे घर निकाले वास्ते पीछा का ढाला बड़ दे पेन भाई, दो भाई है, एक भी भेड़ है, एक बाजी है, काफा पीछा पे हैं। गवर्नमेंट से ये कहें कि प्लीज हेलीकॉप्टरों को भेज दे, एक दिन के लिए भेज दे। हजारों लोग हैं, कश्तियां 3 दिन से लगी हुई है, कितनी बड़ी बड़ी कश्तियां लगी हुई हैं, पूरे गांव के गांव फंसे हुए हैं। हमारे उन हेलीकॉप्टरों का किस काम आएगा? हमारे टैक्स से बने हुए हेलीकॉप्टर हैं, हमारी मदद नहीं करेंगे तो उनका क्या फायदा है? ये माल सारा निकल वने वाला सा वेसु पे ए ऐसा केड़े करे थोड़ा सा आप चले वनुदा।
जलालपुर पीरवाला में बेला रोड पर सैलाब मुतासरीन को रेस्क्यू करते हुए कश्ती उलट गई। कश्ती में 20 अफराद सवार थे। तमाम अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। नौमौलूद बच्ची दम तोड़ गई। नौमौलूद बच्ची की तबीयत नासाज होने पर अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहां नौमौलूद बच्ची दम तोड़ गई। सैलाब में फंसे अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल करने वाली कश्ती आरजी हिफाजती बंद के करीब पहुंचते ही अचानक से टूट गई। कश्ती के टूटने से दर्जनों अफराद पानी में गिर गए। रेस्क्यू एहलकारों और मकामी लोगों ने फौरी कार्रवाई करते हुए सबको बाहिफाजत निकाल लिया। इंतजामिया ने आइंदा के लिए मजीद महफूज और मजबूत कश्तियां फराहम करने का ऐलान किया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर सीनियर सूबाई वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब का जलालपुर रिलीफ कैंप में अब पहला हंगामी इजलास। सैलाब मुतासरीन को रेस्क्यू करने के लिए 4 हेलीकॉप्टर्स की मदद लेने का फैसला। जलालपुर पीरवाला में इनखला ऑपरेशन के लिए कश्तियों से रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। सीनियर मिनिस्टर मरियम औरंगजेब जलालपुर पीरवाला में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन की निगरानी कर रही हैं। मरियम औरंगजेब ने जलालपुर पीरवाला में इमदादी कामों का जायजा लिया। लोगों को रेस्क्यू करने से पहले शनाख्ती कार्ड चेक करने पर मरियम औरंगजेब ने पुलिस हुकाम की सरजनिश की। मरियम औरंगजेब का कहना था कि यह वक्त लोगों का शनाख्ती कार्ड देखकर रेस्क्यू करने का नहीं। जराये के मुताबिक मरियम औरंगजेब ने डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर हुसैन मियां भी इजहार बरहमी किया। सीनियर वजीर ने कहा है कि आवाम और मवेशियों की जान की हिफाजत अवलीन तरजीह है। कोशिश है कि कम से कम नुकसान हो। आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम वसाइल बरूएकार लाए जाएंगे। पंजाब में दरिया चनाब, सतलुज और रावी में सैलाब के बायस तबाहकारियां जारी हैं। सैलाबी रेलों ने मजीद दर्जनों बस्तियां डुबो दी हैं। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें और बागात तबाह हो गए हैं। सैलाबी सूरत हाल से मजमूई तौर पर 42 लाख लोग मुतासिर हुए। 20 लाख लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। मुख्तलिफ हादसात में अब तक 76 अफराद जाँ बहक हुए। शदीद सैलाबी सूरत हाल के बायस पंजाब में 4400 से ज़ायद मौज़ाजात मुतासिर हुए। PTMA की रिपोर्ट के मुताबिक दरिया चनाब 2190 मौज़ाजात मुतासिर हुए। सतलुज में 651 और रावी में सैलाब से 1495 मौज़ाजात मुतासिर हुए। मुतासरा अजला में 15,81,000 जानवरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। रिलीफ कमिश्नर नबील जावेद के मुताबिक शदीद सैलाब से मुतासरा अजला में 404 रिलीफ कैंप्स, 488 मेडिकल कैंप्स और 421 वेटनरी कैंप्स कायम कर दिए गए हैं। तर्जुमान PTMA के मुताबिक दरियाओं के बलाई इलाकों में मानसून बारिशों का सिलसिला रुक चुका है, जिसके बायस दरियाओं के बहाव में मजीद इजाफे का इम्कान नहीं है। दरिया चनाब में 2190 मौज़ाजात मुतासिर हुए हैं। आपको बताएं कि सतलुज में 651 के करीब मौज़ाजात मुतासिर हुए हैं। 15,81,000 जानवरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। पंजाब में सैलाब से ज़रई मईशत को शदीद झटका लगा है। 21,25,838 एकड़ ज़रई रकबा मुतासिर हो गया। ज़राए के मुताबिक पंजाब में कपास की 1,10,850 एकड़ फसल पानी में बह गई। चावल की 9,70,929 एकड़ फसल ज़ेरे आब आ गई। मकई की 1,86,419 एकड़ फसल बर्बाद हो गई। गन्ने की 2,20,344 एकड़ फसल सैलाब से तबाह हुई है। सैलाब से 4,05,000 एकड़ पर चारे की फसल को भी नुकसान पहुंचा। सब्जियों की 1,15,260 एकड़ फसल तबाह हो गई। मुल्तान ता रावलपिंडी रेलवे ट्रैक का शेरशाह जंक्शन से चनाब वेस्ट बैंक तक सेक्शन बहाल कर दिया गया है। रेलवे तर्जमान के मुताबिक ट्रैक की बहाली के बाद मुल्तान से रावलपिंडी जाने वाली थल एक्सप्रेस और मेहर एक्सप्रेस आज मुकर्ररा वक्त पर रवाना होंगी। इसी तरह मुल्तान से डेरा गाजी खान जाने वाली शटल ट्रेन भी अपने शेड्यूल के मुताबिक चलाई जाएगी। शेरशाह बंद पर मुतवक्के शिगाफ के खदशे के बायस 2 रोज़ कबल शेरशाह जंक्शन से चनाब वेस्ट बैंक तक रेलवे ऑपरेशन मुअत्तल किया गया था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क भर में एग्रीकल्चर एंड क्लाइमेट एमरजेंसी नाफिज कर दी है। विफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि सैलाब ने पंजाब में तबाही मचाई, अब सिंध में दाखिल हो रहा है। मौसमियाती तब्दीलियों से पाकिस्तान अकेला नहीं निमट सकता। पाक फौज के दलेर अफसर मेजर अदनान असलम ने खवारिज से लड़ते हुए जान का नजराना पेश किया। दहशतगर्दों और फितना फैलाने वालों की निशानदेही करके इनसे छुटकारा हासिल करना होगा। आज लोग सोशल मीडिया पर इदारों की तस्दीक करते हैं। चीन का हालिया दौरा कामयाब रहा। पैक फेज 2 के खद्दोखाल ज़राअत B2B इन्वेस्टमेंट के एच फाइनेंशियल मॉडल का ऐलान किया जाएगा। अमेरिका से ताल्लुकात और चीन के साथ तस्वीराती शराकत दारी को मजबूत बनाना है। हमारे पाक फौज के बहुत ही दलेर और प्रोफेशनल ऑफिसर मेजर अदनान असलम वो KP में जो खवारिज हैं, दहशतगर्द हैं, उनसे लड़ते हुए उन्होंने
اپنی جان کی قربانی دی اور اس کے اوپر پاکستانی قوم کو، وہ کن سے لڑ رہے ہیں؟ وہ پاکستان کے دشمنوں سے، جو لوگ آج اس ملک کے اندر زہریلا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، کہ جس طرح تضحیق کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، اس کی میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی سخت الفاظ میں مذمت کی جائے وہ ناکافی ہے۔ پنجاب کے بعد بادلوں نے سندھ میں ڈیرے جما لیے۔ حیدرآباد، سہون، دادو، سجاول، اوباڑو سمیت کئی علاقوں میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، جبکہ ندی نالوں میں طغیانی سے پانی گھروں میں داخل ہو گیا۔ اہم سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں اور فصلیں تباہ ہونے لگی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب کے بعد بادلوں نے سندھ میں ڈیرے جما لیے ہیں۔ حیدرآباد، سہون، دادو، سجاول، اوباڑو سمیت کئی علاقوں میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، جبکہ ندی نالوں میں طغیانی سے پانی گھروں میں داخل ہو گیا۔ اہم سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں اور فصلیں تباہ ہونے لگی ہیں۔ سہون میں تیسرے روز بھی وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہا۔ بجلی غائب ہو گئی۔ دادو میں موسلا دھار بارش ہوئی۔ کیرتھر کے پہاڑی سلسلے میں ندی نالوں میں طغیانی سے درجنوں دیہات ڈوب گئے، جبکہ پانی کا ریلا آنے سے چھنی روڈ پر چھنی پل کے مقام سے سڑک بھی بہہ گئی ہے اور کاچو کے متعدد دیہاتوں کا اس وقت رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ اوباڑو میں چند گھنٹوں کی بارش سے شہر کی مین مارکیٹ ڈوب گئی۔ سجاول میں بارش نے تباہی مچا دی۔ سیم نالوں کے اوور فلو ہو جانے سے درجنوں دیہات زیر آب آ گئے۔ سجاول، جاتی، شاہ بندر اور میرپور میں پانی داخل ہو گیا۔ راول کنڈرا میں سیم نالہ بھی پڑنے سے درجنوں گھر پانی میں ڈوب گئے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی کے سرجانی ٹاؤن میں سب سے زیادہ 143 ملی میٹر بارش ہوئی ہے۔ گلشن معمار 109، گلشن حدید 92 ملی میٹر، نارتھ کراچی 81، ڈی ایچ اے فیز 2 میں 74 ملی میٹر بارش ہوئی۔ شارع فیصل 64، کماڑی میں 63 ملی میٹر بارش ریکارڈ، ناظم آباد اور سعدی ٹاؤن میں 60 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی ہے۔ یونیورسٹی روڈ اور موسمیات کے اطراف میں 58 ملی میٹر بارش ہوئی ہے۔ اورنگی 47، ماڑی پور 45 ملی میٹر بارش ہوئی ہے۔ جناح ٹرمینل کے اطراف میں 38 ملی میٹر بارش ہوئی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے دریائے سندھ پر تعمیر موریا آگانی لوپ بند کا دورہ کیا۔ اس موقع پر محکمہ آبپاشی کے حکام نے انہیں بریفنگ بھی دی۔ بلاول بھٹو زرداری لاڑکانہ میں رتو ڈیرو کے گاؤں میرپور بھٹو میں واقع ڈھیسرو ہاؤس بھی گئے اور سندھ کے سابق وزیر اعلیٰ ممتاز بھٹو کے انتقال پر ان کے صاحبزادے امیر بخش بھٹو سے تعزیت کی۔ سابق گورنر ممتاز بھٹو کی بلندی درجات کے لیے فاتحہ خوانی اور لواحقین کے صبر جمیل کے لیے دعا کی گئی۔ کراچی میں بارش سے متاثرہ شہریوں کے لیے گورنر ہاؤس میں ایمرجنسی اور ریلیف سیل قائم کر دیا گیا۔ گورنر سندھ کے مطابق ایڈیشنل سیکریٹری اور ڈپٹی سیکریٹریز 24 گھنٹے ایمرجنسی سیل کی نگرانی کریں گے۔ بارش متاثرین کسی بھی ضرورت یا مدد کے لیے ہیلپ لائن 1366 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ گورنر سندھ کا کہنا ہے کہ متاثرہ شہریوں کو ہر ممکن تعاون اور مدد فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا پاسپورٹ بلاک ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ 9 مئی کے بعد میرا پاسپورٹ بلاک ہے، کیسے افغانستان جاؤں؟ میں نے پاسپورٹ کے لیے اپلائی کیا ہے لیکن مجھے پاسپورٹ نہیں مل رہا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا پاسپورٹ بلاک ہونے کا انکشاف سامنے آ گیا۔ 9 مئی کے بعد میرا پاسپورٹ بلاک ہے، افغانستان کیسے جاؤں؟ علی امین گنڈاپور کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ 9 مئی کے بعد پاسپورٹ بلاک ہوا تھا، ابھی تک وہ بلاک ہے۔ اس ملک کی حالت ہے کہ میرا پاسپورٹ ابھی تک بلاک ہے اور میرا جو پاسپورٹ ہے میں نے اپلائی کیا ہے، مجھے پاسپورٹ بنا کے نہیں دیا انہوں نے، کیونکہ انہوں نے اس میں مجھے بتایا کہ جی آپ کا پاسپورٹ نے بلاک کیا ہوا ہے۔ ایک وزیر اعلیٰ کا پاسپورٹ بلاک ہے، لیکن خان صاحب کو میں ملاقات یہ نہیں چھوڑ رہے، میں بڑی کوشش کر رہا ہوں بار بار لیکن نہیں چھوڑ رہے، لیکن آپ کی طرف سے میرا یہ پیغام اگر چلا جائے وہ یہ ہے کہ خان صاحب افغانستان جانے کے لیے مجھے ویزے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اگر آپ کا حکم آئے گا تو ویزے کے بغیر بھی جا سکتا ہوں میں۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی کے باہر صحافیوں پر پی ٹی آئی کارکنان کے تشدد پر تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے صحافیوں سے غیر مشروط معذرت کر لی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی معذرت پر پی ایف یو جے نے احتجاج ختم کر دیا۔ پرتشدد واقعے کے بعد پی ٹی آئی کے خلاف راولپنڈی اسلام آباد کے صحافی سراپا احتجاج تھے۔ طیب بلوچ، اعجاز احمد، فیصل حکیم اور غلام رسول قمبر کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ عراق کی فضائیہ کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل محمد غالب محمد رادی نے پاکستان کا سرکاری دورہ کیا اور جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی میں چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے بدلتی ہوئی عالمی اور علاقائی جیو اسٹریٹجک صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ دونوں نے علاقائی امن و استحکام کے لیے باہمی تعاون کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے دفاعی اور سیکورٹی تعاون کو مزید وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ عراقی فضائیہ کے کمانڈر نے پاک فوج کے اعلیٰ پیشہ ورانہ معیار، دہشت گردی کے خلاف قربانی اور علاقائی امن کے لیے کوششوں کو سراہا۔
قبل ازین جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹرز آمد پر عراقی کمانڈر کو تینوں مسلح افواج کے چاقو چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا. عراقی کمانڈر کے حوالے سے خبر آپ نے جانی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کراچی کے المناک سانحہ بلدیہ فیکٹری کو 13 برس بیت گئے ہیں. سانحہ بلدیہ فیکٹری کراچی کی تاریخ کا افسوسناک دن ہے. سانحہ بلدیہ میں 260 افراد زندہ جل گئے اور سینکڑوں زخمی اور معذور ہوئے تھے. بھٹا مافیا نے آنکھوں میں حسین مستقبل کے خواب سجائے فیکٹری آنے والے 260 انسانوں کو زندہ جلا ڈالا تھا. سانحہ کی تحقیقات میں یہ ہولناک انکشاف ہوا کہ فیکٹری میں آگ لگی نہیں بلکہ فیکٹری مالکان کی جانب سے بھتہ نہ دینے کے باعث آگ لگائی گئی تھی اور اس کے لیے مخصوص کیمیکلز استعمال کیے گئے تھے جس سے آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے فیکٹری کو زندہ انسانوں سمیت راکھ کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا تھا. ہولناک آتش زدگی میں شہید ہونے والے اپنی یادیں چھوڑ گئے تو بچنے والے افراد آج بھی غمزدہ ہیں. مرنے والوں کو لواحقین اور زندہ بچ جانے والوں کا دکھ اور آزمائشیں آج بھی برقرار ہیں. کراچی لائنز ایریا بادام بیکری کے سامنے بارش کے سبب 2 منزلہ مخدوش عمارت زمیں بوس ہو گئی. عمارت کی اوپری منزل میں 5 افراد جبکہ نیچے کی دکانوں میں افراد موجود تھے. عمارت میں موجود لوگوں کو بحفاظت نکال لیا گیا. علاقہ مکین اپنی مدد آپ کے تحت ملبہ ہٹا رہے ہیں. سوات کے علاقے فضا گٹ میں ضلع انتظامیہ نے تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع کر دیا ہے اور دوران آپریشن ٹریڈرز فیڈریشن ہوٹل مالکان اور دیگر شہریوں نے مزاحمت کی جس پر پولیس کو لاٹھی چارج اور آنسو گیس کی شیلنگ کا سہارا لینا پڑا. پولیس نے کارروائی کے دوران ٹریڈرز فیڈریشن کے صدر سمیت متعدد افراد کو گرفتار کر لیا. سٹی میئر اور اسسٹنٹ کمشنر کے درمیان تلخ کلامی بھی ہوئی. پولیس نے سٹی میئر کو بھی حراست میں لے لیا. ضلع میرپور آزاد کشمیر میں جعلی برطانوی ویزوں اور ورک پرمٹ کا بڑا سکینڈل سامنے آ گیا. سکینڈل سے درجنوں خاندان مالی اور ذہنی طور پر تباہ ہو گئے. رپورٹ کر رہے ہیں نمائندہ بی نیوز. ان کی رپورٹ دیکھتے ہیں. سال میرپور آزاد کشمیر میں جعلی برطانوی ویزوں اور ورک پرمٹ کے 200 سے زائد متاثرین کی پولیس کو درخواستیں. پولیس نے 22 مقدمات درج کر لیے. متاثرین کے مطابق اس دھوکہ دہی میں انہیں مجموعی طور پر 32 کروڑ روپے اور 1,39,000 پاؤنڈز کا نقصان ہوا. جاوید اقبال سمیت کئی شہریوں کا کہنا ہے کہ ایجنٹس نے اعتماد کا غلط فائدہ اٹھایا اور جعلی ویزے تھما دیے. متاثر خاتون شگفتہ بی بی نے بتایا کہ زیورات، زمین، حتیٰ کہ گھر تک بیچ دیا. صرف بیٹے کا مستقبل سنوارنے کا خواب دیکھا تھا مگر سب کچھ لٹ گیا. ایس پی میرپور خرم اقبال کہتے ہیں اب تک 25% رقم ریکور ہوئی ہے. کئی ملزمان گرفتار ہیں لیکن مخصوص قانون اور تربیت کی کمی سے مشکلات پیش آ رہی ہیں. آزاد کشمیر کے وزیر قانون میاں عبدالوحید کے مطابق ویزا فراڈ کے خلاف قوانین سخت کرنے کی ضرورت ہے اور اس حوالے سے جلد قانون سازی بھی کی جائے گی. جعلی ویزوں کا یہ اسکینڈل نہ صرف کروڑوں روپے کی لوٹ مار ہے بلکہ عوام کے خوابوں اور مستقبل کے ساتھ کھلواڑ بھی ہے. لیاقت پور کے نواحی علاقے میں قومی شاہراہ پر کار اور ٹرالر میں خوفناک تصادم ہو گیا. حادثے میں 4 افراد جاں بحق ہو گئے. جاں بحق ہونے والوں میں ماں اور بیٹا بھی شامل ہیں. پولیس کے مطابق جاں بحق ہونے والوں کی شناخت میاں شہزاد اختر حسین، فیاض بی بی اور بخت علی کے ناموں سے ہوئی ہے. کار میں سیلاب متاثرین سوار تھے جو جلال پور پیروالا سے رحیم یار خان جا رہے تھے. ماڈل اور اداکارہ حمیرہ اصغر کی فائنل میڈیکو لیگل رپورٹ تیار. رپورٹ میں حمیرہ اصغر کی موت پر شکوک و شبہات پیدا کر دیے. میڈیکو لیگل رپورٹ کے مطابق حمیرہ کے کپڑوں پر خون لگا ہوا تھا. حمیرہ کی ٹی شرٹ اور ٹراؤزرز پر خون کے نشانات ملے ہیں. حمیرہ کے کپڑوں پر DNA بھی ملا ہے. رپورٹ کے مطابق حمیرہ کی لاش بھی مکمل نہیں تھی، صرف ہڈیاں تھیں. تمام ہڈیاں صحیح سلامت تھیں. جسمانی اعضاء نہیں ملے ہیں. جسمانی اعضاء نہ ملنے کے باعث وجہ موت معلوم نہیں ہو سکی. بلڈ اور DNA کے حوالے سے کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے. سپریم کورٹ میں نور مقدم قتل کیس کے سزا یافتہ مجرم ظاہر جعفر کی نظر ثانی درخواست سماعت کے لیے مقرر. سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ 12 ستمبر کو درخواست پر سماعت کرے گا. جسٹس ہاشم خان کاکڑ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا. جسٹس اشتیاق ابراہیم اور جسٹس باقر نجفی بھی بینچ کا حصہ ہیں. ظاہر جعفر نے نظر ثانی کیس میں سینئر وکیل خواجہ حارث کی خدمات حاصل کر رکھی ہیں. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایت پر سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب وزراء سمیت رات گئے جلال پور پیروالا کے نواحی گاؤں بلوچ واہ کے بند پر پہنچ گئیں. بستی بہارا کے قریب بند کا شگاف پور کرنے کا جائزہ لیا. صوبائی وزیر آبپاشی کاظم پیرزادہ اور سیکریٹری آبپاشی نے بھی بریفنگ دی. سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے بند کا شگاف جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت جاری کر دی. صوبائی وزراء خواجہ سلمان رفیق، رانا سکندر حیات، پارلیمانی سیکریٹری ضیاء اللہ شاہ بھی موجود تھے. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے خطے میں